चांद को माबूद ने बेमिसल बनाया, इस चांद को माबूद ने बेमिसल बनाया, बंदों के खदोगाल में हुस्न अपना दिखाया, सूरत पे फिदा होने को कुरान भी आया, मुँह देखने के शौक ने खुद हक को बुलाया, मूसा को तो दीदार इलाही की हवा है, दीदार मोहम्मद का तलबगार खुदा है। दरूद पढ़ें। अज़ादारों, आज मैं आपको एक वाक़या मौला अली का सुनाऊंगी। एक दफ़ा मस्जिद नबी में मौला अली और साथ 5 साल के इमाम हुसैन जा रहे थे। जैसे ही इमाम ने नाना को देखा, भागते भागते गए और नाना की गोद में बैठ गए इमाम, और मौला अली ज़मीन पे बैठे। और इमाम हुसैन ने कहा, बाबा किसकी फजीलत ज़्यादा है, आपकी कि मेरी? मौला अली ने कहा, मेरी, क्योंकि मुझसे इमामत शुरू हुई है, मुझे जुल्फ़िकार मिली है, इसलिए मेरी फजीलत ज़्यादा है। इमाम हुसैन ने कहा, मेरी फजीलत ज़्यादा है। मौला अली ने कहा, कैसे? इमाम हुसैन ने कहा, इस वक्त अभी आप ज़मीन पे बैठे हुए और मैं रसूल खुदा की गोद में बैठा। मेरे बाबा खाने काबा में पैदा हुए, आपके बाबा खाने काबा में पैदा हुए? मौला अली ने कहा, नहीं। इमाम हुसैन ने कहा, इमाम हुसैन ने कहा, मेरे बाबा को जुल्फ़िकार मिली, आपके बाबा को जुल्फ़िकार मिली? मौला अली ने कहा, नहीं। इमाम हुसैन ने कहा, तो किसकी फजीलत ज़्यादा है? मौला अली ने कहा, हुसैन की फजीलत ज़्यादा है। और इमाम हुसैन ने बाद में कहा, बाबा आपकी फजीलत ज़्यादा है, क्योंकि अली अली कहने वाले वली बन जाते हैं, अली अली कहने वाले वली बन जाते हैं, अली के गुलाम सारे बू अली बन जाते हैं, अली के गुलाम सारे बू अली बन जाते हैं, बाग़े विलायत की कली बन जाते हैं। नामे अली के अंदर इतनी है ताकत है, अली अली कहने वाले वली बन जाते हैं। खुशबूए विलाती है हर दिल मोमिन से, और आग सी लगती है हर दिल में मुनाफिक के, क्यों ऐसा न हो मौला, तेरा नाम ही ऐसा है, अली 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 अली, क्यों गिरता न संभलेगा, तेरा नाम ही ऐसा है, क्यों गिरता न संभलेगा, तेरा नाम ही ऐसा है। हम के सरशार इश्क और तवल्ला में थे, जानते ही न थे नफरत और दुश्मनी, ये तबर्रा भी बल्लाह क्या चीज़ है, हमको अग़यार से दुश्मनी आ गई। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 30 साल के करीब है। ऐलान नबूवत में कुछ ही अरसा बाकी है। इस्लाम को एक अजीम मददगार और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक बेनज़ीर साथी की ज़रूरत है। खुदावंद मुताल ने हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम को एक फ़र्जंद इनायत फरमाया, जिसकी विलादत का अंदाज़ तमाम दूसरे फ़र्जंदों की विलादत से मुख्तलिफ था। तमाम फ़र्जंद अपने घर ही में पैदा हुए थे। जब इस फर्जंद की विलादत का वक्त करीब आया तो जनाब फातिमा बिनते असद खाने काबा के करीब गई और दीवार काबा शक हो गई और वो अंदर दाखिल हुई और अबू तालिब के इस अजीम फर्जंद की विलादत हुई। 3 रोज़ बाद जब वो बाहर आई तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तकबाल के लिए मौजूद थे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली को अपनी गोद में लिया। मौला अली ने अपनी आंखें खोली। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तूने अपनी निगाहों के लिए मेरा इंतखाब किया और मैंने अपने इल्म के लिए तेरा इंतखाब किया। तवाफ़े काबा किया, रब को राजदार किया। तवाफ़े काबा किया, रब को राजदार किया। असद की बेटी ने काबे को ज़ीवेकार किया और बना जो उनके लिए दर तो बढ़ के पार किया। बना जो उनके लिए दर तो बढ़ के पार किया। वली काबा ने
خوشیوں سے ہمکنار کیا۔ علی نے بھائی کی گودی میں آنکھ جب کھولی، علی نے بھائی کی گودی میں آنکھ جب کھولی، طواف چہرے کا نظروں نے بار بار کیا، اور زبان دے کے بتایا کہ عمر بھر کے لیے، زبان دے کے بتایا کہ عمر بھر کے لیے علی کی ذات پہ احمد نے اعتبار کیا۔ جہاں جہاں ہے محمد وہاں وہاں ہے علی، جہاں جہاں ہے محمد وہاں وہاں ہے علی، خدا نے احمد مرسل کا یوں حصار کیا۔ قصوں کے مددگار مولا علی، جز تیری کوئی اپنا سہارا نہیں، تیرا در چھوڑ کر جاؤں آخر کہاں، غیر کا در جبھی کو گوارا نہیں، جو علی کا نہیں وہ نبی کا نہیں، جو نبی کا نہیں وہ خدا کا نہیں، جو علی کا نہیں وہ نبی کا نہیں، جو نبی کا نہیں وہ خدا کا نہیں۔ اے مسلمان اصحاب سے پوچھ لے، کیا یہ تمہیں نبی نے پکارا نہیں؟ چاہنے والے خوشی ایسے مناتے ہیں، علی کے چاہنے والے خوشی ایسے مناتے ہیں، لگا کے حیدری نعرے، لگا کے حیدری نعرے، چہرے مسکراتے ہیں، علی کے چاہنے والے خوشی ایسے مناتے ہیں، علی کے چاہنے والے خوشی ایسے مناتے ہیں، کھلا کرتا ہے حج کے درمیاں خوشیوں کا دروازہ، طواف ایسا کہ ہوتا جھومتا ہے خانہ کعبہ، دلوں میں عظمت توحید لب پر یا علی مولا، خدا کے گھر علی پیدا، خدا کے گھر علی پیدا ہوئے سب کو بتاتے ہیں، علی کے چاہنے والے خوشی ایسے مناتے ہیں، علی دستے نبی و شیر خدایا علی مدد، انسانیت کے عقد کشایا علی مدد، ہم نے کہا تم مورد الزام ہو گئے، ہم نے کہا تم مورد الزام ہو گئے، خیبر میں خود نبی نے کہا یا علی مدد۔ زندگی کا بھروسہ نہیں، ذکر حیدر کیا کیجئے، عاقبت بھی سنور جائے گی، یہ فریضہ ادا کیجئے، لاکھ سجدے کیے جائیں پھر بھی بخشش نہ ہو پائے گی، لاکھ سجدے کیے جائیں پھر بھی بخشش نہ ہو پائے گی، یہ محمد کا فرمان ہے، ان کے در سے وفا کیجئے، طالب کا بیٹا ابو طالب کا بیٹا، ابو طالب کا بیٹا، فضیلت کا مینارہ، ابو طالب کا بیٹا، غدیر ان کا دولہا، ابو طالب کا بیٹا، نسب کچھ ایسا پایا، نبی نے بیٹی دے دی، شب ہجرت جو سویا، خدا نے مرضی دے دی، شرف کا عرش مولا، ابو طالب کا